9 मई के वाकयात अचानक पेश नहीं आए, बाकायदा सोचे समझे मंसूबे के तहत सब कुछ किया गया। आईजी पंजाब के यास्मीन राशिद, हमाद अजहर और मुराद राज समेत कई अफराद की फ़ोन कॉल्स का डाटा मौजूद होने का दावा, खातून रहनुमा की बरियत चैलेंज करने और शवाहिद अदालत में पेश करने का ऐलान, शुहदा की यादगारों की बेहुरमती की गई, सोशल मीडिया पर इदारों के खिलाफ मन घड़त प्रोपेगेंडा किया गया। डॉक्टर उस्मान अनवर ने खवातीन से ज्यादती के इल्जामात एक बार फिर मुस्तरद कर दिए। पीटीआई के बनाए गए मंसूबे के मुताबिक डॉक्टर यास्मीन राशिद की क़ियादत में कोर कमांडर हाउस लाहौर पहुंचा हूँ। वहाँ पर हमने तोड़ फोड़ की है, गमले तोड़े हैं और पीटीआई वर्कर के साथ मिलकर हमने आग जलाई है। 9 मई की हंगामा आराई में मुलव्विस से एक और शरपसंद गिरफ्तार, पीटीआई कारकुनान के साथ मिलकर जिना हाउस में आग लगाने का इतराफ़। पार्टी चेयरमैन के फौज मुखालिफ बयानिए ने हमले पर उकसाया। कारकुनान यास्मीन राशिद की क़यादत में जिना हाउस पहुंचे। सवा से ताल्लुक़ रखने वाले गिरफ्तार मुल्ज़िम रईस अहमद का बयान सामने आ गया। चेयरमैन पीटीआई की छतरी से मजीद कई परिंदों की उड़ान। फैसलाबाद से साबिक रुकने पंजाब असम्बली नसरुल्लाह घुम्मन भी पार्टी छोड़ गए। साबिक एमपी आयशा इकबाल ने भी 9 मई के वाक़यात पर पार्टी से राहें जुदा कर ली। सियासत से ही किनारा कशी का ऐलान। सियासत मुझे पसंद नहीं है जिसमें हमारे अपने शहरी, हमारी अपने लोग आपस में लड़ें, हमारी अपनी फौज और अपने लोग आपस में लड़ें। पीटीआई में तोड़फोड़ के साथ सियासी जोड़ तोड़ उरूज पर। जहांगीर तरीन ग्रुप की नई सियासी जमात के लिए पाकिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी के नाम की तजवीज़ सामने आ गई। तहरीक इंसाफ से राहें जुदा करने वाले हम ख्याल अरकान का ग्रुप भी डेमोक्रेट्स के नाम से मैदान में आ गया। तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमा डॉक्टर अमजद काफ लीग में शामिल। पंजाब असम्बली में गैर कानूनी भर्तियों के केस में परवेज इलाही की अदालत में पेशी, एंटी करप्शन की रिमांड की इस्तदा मुस्तरद। मुकामी अदालत ने साबिक वज़ीर आला पंजाब को 14 रोज़ा अदालती रिमांड पर जेल भेज दिया। एंटी करप्शन हुकाम का फैसला आला अदालत में चैलेंज करने का ऐलान। मर्जी केसेस बना लें, 1000 केस बना लें, 700-800 केस बना लें, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हम फौज के खिलाफ नहीं हैं, हम फौज के हक में हैं। जितने मर्जी मुकदमात बना लें, कोई फर्क नहीं पड़ता। मुकदमात दर्ज करने वालों को पैगाम है कि फौज के साथ हैं, उनके खिलाफ नहीं। परवेज इलाही की अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। 9 मई जलाओ, घेराव और तोड़फोड़। खैबर पख्तूनख्वा में सहूलत कारी का पहला पर्चा कट गया। बुनेर में तहरीक इंसाफ के ज़िलई रहनुमा समेत रेस्ट हाउस का मालिक नामजद। पीटीआई के 3 रहनुमाओं एमएनए शाहिद खटक, यूथ विंग के सदर मीना खान और जलाल को पनाह देने का इल्जाम। 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल की तहकीकात में तेजी। नैब रावलपिंडी ने 22 साबिका काबीना अरकान के असातिज़ात का रिकॉर्ड तलब कर लिया। शेख रशीद, परवेज खटक, उमर अयूब, हमाद अजहर, मुराद सईद, असद उमर और फवाद चौधरी शामिल। सूबाई सेक्रेटरीज को जारी करदा मुरासले में तमाम अफराद की गाड़ियों, जायदादों और अकाउंट की तफसीलात मांग ली गई। सुप्रीम कोर्ट ने ऑडियो लीक्स कमीशन के खिलाफ दरखास्त पर समाअत मंगल को होगी। चीफ जस्टिस की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच समाअत करेगा। पंजाब इलेक्शन से मुतालिक इलेक्शन कमीशन की नजरसानी अपील की समाअत बुध को होगी। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पर समाअत जुमेरात को मुकर्रर। पनामा स्कैंडल में 436 अफराद के खिलाफ कार्रवाई की दरखास्त पर समाअत जुम्मे को होगी। आइंदा हफ्ते का रोस्टर जारी कर दिया गया। तो ये जिस वक्त इसको हमला हुआ तो वाकई दिल खून के आंसू रो रहा था कि इन्होंने कितनी जरूरत की हमारी इस खूबसूरत यादगार को जलाने की। हालत देखिए जिसके लिए हमारे बच्चों ने जान दी है और इस मुल्क को संभालते हुए चले गए हैं, तो ये जो हमारे बंदे इन्होंने ये किया है, मुझे आज उससे भी और ज्यादा दुख हुआ है। पाक फौज के शहदा के लवाहिकीन का जिना हाउस लाहौर का दौरा। जो कुछ हुआ देखकर सब ही के दिल रो रहे हैं। वालिदा शहीद कैप्टन बिलाल सलीम का पैगाम। अंजुमन ताजरान लाहौर के रहनुमाओं ने जिना हाउस के मुख्तलिफ हिस्से देखे। हाल देखकर गमगीन और अफसरदा हुए। ताजरों का मुल्जिमान को कैफिर किरदार तक पहुंचाने का मुतालबा। मीर जमाल खान रईसानी का शोहदा के अहले खाना के लिए शोहदा फोरम के नाम से प्लेटफॉर्म बनाने का ऐलान। बच्चों की तालीम समेत दीगर मसाइल हल किए जाएंगे। दुश्मन बलोच नौजवानों और खवातीन को इस्तेमाल कर रहा है। 9 मई के वाकयात से दुश्मन को फायदा पहुंचा। मीर जमाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस। पीपल्स पार्टी ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो और बेनज़ीर भुट्टो को शहीद करने पर भी 9 मई जैसा इक़दाम नहीं उठाया। रहनुमा पीपी अली मोहम्मद जतक की गुफ्तगू। गिनने के लिए तैयार नहीं है तो हुकूमत को, रियासत को मुझसे कोई भी तवक्कुआत अच्छी नहीं रखें। फिर हम
ہم نہیں کریں گے. یہ لوگ بھیڑ بکریاں جانور نہیں ہیں, لوگ پھر آزاد ہیں. ایم کیو ایم پاکستان کا مردم شماری کی اعداد و شمار تسلیم کرنے سے انکار. مصطفیٰ کمال نے مردم شماری کو ایم کیو ایم پاکستان کے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ قرار دے دیا. ڈیجیٹل آڈٹ کا مطالبہ. ساتھیوں کے ہمراہ پریس کانفرنس میں وزیر اعلیٰ سندھ پر تعصب کا الزام بھی عائد کیا. پاکستانی عوام آپ کے ایک بار پھر صدر بننے پر بہت خوش ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کا حلف برداری کی تقریب میں ترک صدر رجب طیب اردوان سے خوشگوار مکالمہ. آموں کا تحفہ لانے پر ترک صدر نے مسکرا کر کہا پاکستان کے آم بہت لذیذ اور میٹھے ہوتے ہیں. وزیر اعظم 2 روزہ دورہ مکمل کر کے وطن واپس روانہ ہو گئے. پاکستان کا روزویلٹ ہوٹل 3 سالہ لیز پر نیو یارک سٹی ایڈمنسٹریشن کے حوالے. قومی خزانے کو $2 کروڑ ملیں گے. معاہدے کے تحت روزویلٹ ہوٹل کے بیشتر ملازمین کو فارغ کر دیا جائے گا. کراچی، لاہور اور اسلام آباد ایئرپورٹس کو بھی آؤٹ سورس کرنے کا فیصلہ. آئندہ بجٹ میں نان فائلر پر 20% اور فائلر پر 5% سفری ٹیکس لگانے کی تجویز. بیرون ملک اخراجات پر بھی اسی تناسب سے ٹیکس عائد ہوگا. بار بار حج اور عمرہ کرنے والوں پر بھی اضافی ٹیکس لگایا جائے گا. پہلی بار حجاز مقدس جانے والوں کے لیے ٹیکس چھوٹ کی تجویز. نئے مالی سال کے دوران پاور سیکٹر میں 102 ارب 86 کروڑ روپے کی 32 نئی سکیمز کی تجویز. حویلی بہادر شاہ کے قریب 1200 میگا واٹ کا سولر پلانٹ. میپکو اور ہیسکو کے لیے 1 ارب اور داسو ڈیم سے ترسیل کے لیے 4 ارب 41 کروڑ روپے رکھے جانے کا امکان. 30 بڑے شہروں میں نادرا کے مراکز پر اب پاسپورٹ بنوانے کی سہولت بھی دستیاب. کراچی میں 2، لاہور میں 12، ملتان میں 6، سرگودھا میں 2، کے پی میں 4 اور اسلام آباد میں 2 نادرا سینٹرز پر پاسپورٹ کاؤنٹر قائم کیے جائیں گے. کوئٹہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے براہ راست حجاز پروازوں کا آغاز. حج پرواز نے نئے رن وے سے اڑان بھری. 145 عازمین مدینہ منورہ روانہ ہوئے. چنیوٹ میں ایڈز کا پھیلاؤ. اپریل اور مئی میں 40 نئے کیسز سامنے آنے کا انکشاف. ایڈز کنٹرول پروگرام نے تصدیق کر دی. 3 سال میں 715 کیس سامنے آئے. نئے کیسز سامنے آنے پر متاثرہ علاقوں میں اسکریننگ بڑھا دی گئی. غیر محفوظ انتقال خون اور عطیت ایڈز پھیلنے کی بنیادی وجہ قرار. لاہور میں 24 گھنٹوں سے لاپتہ 2 کمسن بھائیوں کی لاشیں. گھر میں رکھے آٹے کے ڈرم سے ملی. 5 سالہ ارتضیٰ اور 3 سالہ راہیل کھیل کھیل میں ڈرم میں گئے یا کسی نے قتل کیا. پولیس کی مختلف پہلوؤں سے تفتیش. آئی جی پنجاب کا متاثرہ گھر کا دورہ. افسوسناک واقعے پر ورثہ سے اظہار تعزیت. یہ کمرشل بینکنگ سرکل لاہور کا بڑا ایکشن. جعلی پاکستانی کرنسی استعمال کرنے میں ملوث ملزم گرفتار. 50 لاکھ روپے کے جعلی نوٹ برآمد. پشاور میں نان بائیوں کی دھوکہ دہی ڈان نیوز نے بے نقاب کر دی. کئی تنوروں پر روٹی کا وزن 120 کی بجائے 105 گرام نکلا. آٹا سستا ہونے کے باوجود قیمت بھی کم کرنے سے انکاری. روہڑی میں صوفی شاعر فقیر قادل بخش بیدل کی سجادہ نشینی پر تنازع. اس کی افتتاحی تقریب میں جھگڑے پر پولیس نے کئی افراد کو حراست میں لے لیا. وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ کے بیٹے کمیل حیدر شاہ افتتاح کیے بغیر روانہ ہو گئے. راجن پور میں کوہ سلیمان کی پہاڑی سلسلے پر شدید بارشوں سے ندی نالوں میں توقیانی. روجان ریڈار کے قریب نہر میں شگاف. اوزمان روڈ پر نالا ٹوٹنے سے پانی قبرستان میں داخل. بارش کے دوران ڈاکوں کے خلاف آپریشن میں مصروف پولیس اہلکار مشکل میں آئے. جاپان میں طوفانی بارشوں نے ہر طرف پانی ہی پانی کر دیا. سڑکیں ڈوبنے سے گاڑیاں پھنس گئیں. ٹوکیو سے روانہ ہونے والی بلٹ ٹرین بھی معطل. حکام نے متاثرہ پی سی بی نے نیوزی لینڈ میں وائٹ بال کرکٹ سیریز کھیلنے پر رضامندی ظاہر کر دی. کیویز نے دورہ آسٹریلیا کے اختتام پر سیریز کی پیشکش کی تھی. دونوں بورڈز کے درمیان شیڈیول کو حتمی شکل دینے کے لیے مشاورت جاری. کرکٹر محمد رضوان کا ہارورڈ بزنس اسکول میں اپنے ٹیچر کے لیے قرآن کریم کا تحفہ. اسکول کے ایجوکیشن پروگرام کے آخری روز کپتان بابر اعظم کی تھی شرکت. کراچی میں چھوٹے قد کی گائے کا بڑا بھاؤ. بیوپاری نے مویشی منڈی میں بکرے کے قد کی گائے کے 1 کروڑ روپے مانگ لیے. جوڑ توڑ کے بعد 85 لاکھ کے بیچنے کا ارادہ. عمر 2 سال سے اوپر ہے. ابھی ہونے والا ہے.
ये तकरीबन 2 साल से ऊपर है। कीमत में करोड़ मांग देखूंगा 80-85 की कहानी पत्थरों की जुबानी। लाहौर के अजायब घर में गंधारा आज के कीमती नमूनों की नुमाइश। चीनी काउंसिल जनरल भी नवादरात देखने पहुंच गए। अजायब घर इंतजामिया के तारीफ।